बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नस्तईनुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। देखें जी, देखें मोहतरम नदीम साहिब, आपने दो अक़वाल पेश किए, एक अबू क़िलाबा का और एक शुरैह क़ाज़ी का। अबू क़िलाबा और शुरैह क़ाज़ी ये मरफ़ू हदीस का नाम है कि आयत का नाम है? माशाअल्लाह ना इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह की तक़लीद छोड़ दी और अबू क़िलाबा और शुरैह के पीछे आ गए। मैंने कौल पेश किया था हसन बसरी का, मुझे कहते हो हसन बसरी का कौल पेश करना तक़लीद है और तुम काजी शुरैह का करो, तुम अबू क़िलाबा का करो तो वो जायज़ है? हैं वो तैरगी जो मेरे नामा स्याह में थी तेरी ज़ुल्फ़ में पहुंची तो हुसन कहलाई। वो बात जिस पे मुझे तान देते हो और वो खुद करो तो वो हुसन है। इसलिए और फिर दूसरी बात, काजी शुरैह और अबू क़िलाबा का कौल मेरे ख़िलाफ़ नहीं है। क्यों? मैंने कहा है कि दो रखतें पढ़ी जा सकती हैं। काजी शुरैह ने नहीं पढ़ी तो मेरे दावे के ख़िलाफ़ नहीं है। मेरा दावा तब टूटता था कि जब काजी शुरैह और अबू क़िलाबा कहते कि दो रखतें पढ़नी जायज़ नहीं। यार पता नहीं आज मेरा मुनाजरा किन लोगों से है जिनको बात ही नहीं समझ आ रही, जिनके खाने में यह बात जाती नहीं है। और फिर इनकी वो बातें, जितनी रिवायात पेश की कि जी बाहर से आया, बाहर से आया, बाहर से आने वाली आपने अभी तक मरफू रिवायत कोई नहीं पेश की, और जो पेश की है वो मेरे दावे के ख़िलाफ़ नहीं। क्योंकि मेरे दावे के ख़िलाफ़, जवाब दावे के ख़िलाफ़ तब होती जब उसमें ये होता कि दो रखते पढ़ना जायज़ नहीं। ये फ़ैसला वीडियो करेगी, इंशाअल्लाह फ़ैसला वीडियो करेगी। हाँ, और फिर इसी तरह आपने ये बात कही मजहूल दावा, इन्होंने कहा कि आपने मजहूल दावा किया है, उसके अंदर ये कुछ नहीं लिखा हुआ कि जो बाद में आए और जो पहले बैठा। यार मौलवी साहब, तहियतुल मस्जिद कौन पढ़ता है? बाहर से आने वाला पढ़ता है कि पहले बैठा हुआ पढ़ता है? यार क्या मौलवी आए हो यार, इतना भी नहीं आपको पता कि तहियतुल। मैंने तो इसलिए इख्तिसार किया था कि शायद उलमा से, लेकिन आज के बाद मुझे पता है कि आप वाकई तालिब इल्म हो, आप में उलमा वाली कोई चीज़ नहीं है। आज के बाद मैं बड़ी सराहत से लिखा करूँगा ताकि आपको पूरी बात समझ आ जाए। ठीक है भाईजान? अच्छा जी, आगे सुने। इन्होंने कहा इस्तिमा और इंसात। भाई मैंने आपको पहले कह दिया था इस्तिमा और इंसात में इख्तिलाफ ही नहीं है। मैंने साबित किया कि इस्तिमा और इंसात में क़िरात होती है। आपका जो पीछे से आकर अल्लाह अकबर कहता है वो इस्तिमा और इंसात के ख़िलाफ़ नहीं करता है, जो तुम माना लेते हो उसके ख़िलाफ़ है कि नहीं? और आपने कहा कि पीछे से आकर अल्लाह अकबर कहने वाला अभी तक नमाज में शामिल नहीं हुआ। क्या कुरानी आयत को आपने नमाज के अंदर दाखिल होने वाले के साथ ख़ास किया? किसके कौल पर? एक तरफ तो नबी की खबर वाहिद को नहीं मानते और एक तरफ कुरान के आम को अपनी अकल से और मौलवियों के अक़वाल से निकालोगे। मौलवी फलाने ने कहा, फलाने ने कहा है अल-इबरतु बिउमूमिल लफ्ज़ ला बिखुसूसी सबब। एतबार लफ्ज़ों के उमूम का होता है मौलवी साहब। इज़ा क़ुरिअल क़ुरआन, जब कुरान पढ़ा जाए। इसलिए ये आपका जवाब बातिल है और इसको पकड़ के अपनी जेब में डालो। और इसी तरह का कि उसमें एक आधा ज़ईफ़ रावी आ भी गया, मान गए ना ज़ईफ़ है, मान गए ज़ईफ़। ठीक है, हम यही तो कहते थे कि तुमने जितनी रिवायात पेश की हैं वो कितने दर्जों की हैं, या तो उनका मौजू से ताल्लुक़ कोई नहीं है। अगर मौजू से कहीं की ईंट, कहीं का रोड़ा, भानबती ने कुंबा जोड़ा, कहीं से अगर ताल्लुक़ जोड़ते भी हो तो वो रिवायत ज़ईफ़ निकलती है। जी, ये आपके सारे दलाइल का खुलासा है। और उसी तरह इन्होंने कहा खलीफा राशिद के कौल पर इन्होंने बात की। इससे पहले इन्होंने जुलूस की बात की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखारी की रिवायत निकालें। बुखारी की रिवायत है कि वहुवा यख्तुबु, अल्लाह के नबी खुतबा दे रहे थे। बुखारी में है कि खुतबा दे रहे थे। आपने जो रिवायत पेश की उसमें बैठे हुए थे। अब बुखारी की रिवायत का और दूसरी रिवायत का तारुज़ हुआ। ये आपके घर का फ़ैसला, मेरा नहीं, आपके घर का फ़ैसला। मुल्ला अली उम्दतुल कारी ऐनी हनफी कहते हैं फमा फ़िस सहीह असहु, जो बात बुखारी के अंदर होगी वह ज़्यादा सही होगी। इसलिए अपने उसूलों पे तो रहो यार, अपने उसूल तो ना तोड़ो। आज आप अपने उसूल तोड़ रहे हैं, बड़े अफसोस की बात है नदीम भाई। आपने कहा कि खलीफा राशिद, देखो बात को उल्टते नहीं हैं, बात को गलत रंग नहीं देते। खुलफाए राशिदीन अल्लाह की कसम हमारे सर का ताज, हमारे लिए काबिल एहतराम। उनसे जो बुग़्ज़ रखे, उनसे जो अदावत रखे, उनसे जो नफ़रत करे, उनकी जो तौहीन करे, हमारे नज़दीक पक्का जहन्नमी। ये हमारा अक़ीदा है। तो आप खुलफाए राशिदीन की बात करते हैं, हम किसी भी सहाबी की तौहीन करने वाले को मुसलमान नहीं समझते। यार आप कैसी बात करते हो? मसला है खलीफा राशिद ने जो अमल एक ऐसा कि अल्लाह के नबी के अमल पर जो इजाफा था, आप कहते हो ये टकराव कैसा?
اس کا مطلب ہے اضافہ جائز ہے، اللہ کے نبی کے عمل پر اضافہ جائز؟ ہم کہتے ہیں کہ عثمان رضی اللہ عنہ نے تعویل کر کے یہ اضافہ کیا، اور وہ اضافہ اس پر تم بھی عمل نہیں کرتے۔ انہوں نے تو باہر مقام پر زورا مقام پر اذان شروع کروائی تھی۔ آپ تو دونوں اذانیں مسجد میں کہتے ہو، آپ بھی جا کر بازار میں کہو پہلی اذان۔ عثمان رضی اللہ عنہ نے پہلی اذان بازار میں کہی تھی، اب اس پر آپ بھی عمل نہیں کرتے، گویا کہ آپ کے نزدیک بھی علت ختم ہو چکی ہے سپیکر کی وجہ سے۔ آپ کے نزدیک بھی زورا مقام پہ جانے کی ضرورت نہیں، سپیکروں کی وجہ سے علت ختم ہو چکی ہے۔ لو آپ اپنے دام میں صیاد آ گیا ہے، خود پھنس گئے بیچارے۔ اور یہ سنیے پھر اسی طرح انہوں نے کہا قبل ان تجیء، یہ ہنسی پتہ نہیں شرمندگی کی ہے کہ کس چیز کی ہے؟ قبل ان تجیء، او بھائی میں نے وضاحت کی، قبل ان تجیء یہاں پر آنے سے پہلے، یہاں پر آنے سے پہلے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جمعے کی رکھتے نہیں تھی، یہ تحیۃ المسجد تھا۔ جاؤ جس فتح الباری کا آپ نے نام لیا اس فتح الباری کو پڑھ کے بھی دیکھ لیجئے۔ تو یہ آپ کی کمزور باتیں اب تک جتنی آپ نے پیش کی لیں جی، میں اب اپنی 36 نمبر دلیل اور میں اپنے دلائل کو دوبارہ دہراتا ہوں۔ میں نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ والی روایت پیش کی، مولوی صاحب کہتے ہیں میں نے جواب دے دیا۔ وہ حدیثوں کے جواب نہیں دیے جاتے، حدیثیں مانی جاتی ہیں۔ یار تم جواب دینے آئے ہو حدیثوں کے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ الزام ہمیں دیتے تھے، قصور اپنا نکل آیا۔ وہ حدیثیں مانی جاتی ہیں بھائی، مانی جاتی ہیں، جواب نہیں دیے جاتے۔ سنو 36 نمبر، جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک آدمی آیا جمعے کے دن، نبی صاحب خطبہ دے رہے تھے۔ اصلیت، یار اس سے کوئی واضح روایت ہے؟ اصلیت، کیا تو نے نماز پڑھی ہے فلانے؟ قال اللہ، آپ نے فرمایا نہیں۔ قال قم فرکع، کھڑے ہو جاؤ اور رکھتے پڑھو۔ دلیل نمبر 37 جاء سلیک الغطفانی، سلیک غطفانی آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ تو نے نماز کچھ پڑھا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا اٹھو 2 رکعتیں پڑھو اور اس میں اختصار کرو۔ دلیل نمبر 38، دلیل نمبر، سنتا جا شرماتا جا، لگتا کچھ یاد آ رہا ہے، کامبٹ کی یادیں دماغ میں ہیں ابھی، کوئی بات کوئی بات نہیں انشاءاللہ، کامبٹ یاد آ رہا ہے، اس کے اشعار بڑے ذہن میں بیٹھے ماشاءاللہ، آج کے شعر بھی آج کے بعد یاد رہیں گے۔ انہ سمع جابر بن عبداللہ، جابر بن عبداللہ کو سنا، وہ بیان کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا جاء احدکم والامام یخطب فلیصلی رکعتین یتجوز فیہما، جب کوئی آئے امام خطبہ دے رہا ہو تو وہ ان دونوں میں اختصار کرے۔ دلیل نمبر 39، دلیل نمبر 39، اذا یار غلط، ٹائم روکو دیکھ طیب صاحب 5-7 کیپسول دینے ہیں ان کو تاکہ طبیعت صاف ہو جائے، ٹھیک ہے چلے۔ دلیل نمبر 39 نمبر، سلیک آئے کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاء احدکم والامام یخطب فلیصلی رکعتین خفیفتین۔ جس طرح تم مختلف کتابوں سے روایات پڑھ کے نمبر بڑھا رہے ہو نا، ہم تو اصل روایات پیش کر رہے ہیں، اور بار بار تذکیر، ذکر فإن ذکر تنفع المؤمنین، کسی مومن کو یہ فائدہ دے جائے گی اگر آپ کو نہ دی تو دلیل نمبر 40، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِذَا جَاءَ أَحَدُكُمْ يَوْمَ الْجُمْعَةِ وَالْإِمَامُ يَخْطُبُ فَلْيُصَلِّ رَكْعَتَيْنِ، وہ 2 رکعتیں پڑھے۔ دلیل نمبر 41، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاء رجل والنبي يوم الجمعة على المنبر يخطب فقال له ركعت ركعتين قال لا قال فركع، 2 رکعتیں پڑھو۔ دلیل نمبر 42، جاء رجل يقال له السليك من غطفان، وہ غطفان قبیلے سے تھے، وہ آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے کھڑے ہو کر، والنبی یخطب قائما، سنو کھڑے ہو کر خطبہ دے رہے تھے۔ آپ کی وہ جو روایت ہے بیٹھنے والی، وہ روایت سندن بھی ٹھیک نہیں ہے اور بخاری مسلم کے خلاف بھی ہے۔ فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا سلیک قم فرکع رکعتین خفیفتین، کھڑے ہو جو 2 رکعتیں پڑھو ہلکی سی۔ دلیل نمبر 43 نہیں ہوا، ان جابر صلیت قال لا قال قم فرکع، کھڑے ہو جو رکعتیں پڑھو۔ دلیل نمبر 44 فقال، کوئی بات نہیں اردو میں مشکل ہے مجھے پتا ہے آپ کو، فقال، اور ویسے بھی جب میں کھڑا ہوں تو اردو بھولتی ہے۔ فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسالے اردو میں، باقی ساری چیزیں اردو میں، ضیاء الرحمان سامنے آئے تو اردو بھولتی ہے۔ اچھا جی، فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا سلیک قم فرکع، وہ شیخ ریاض اللہ سے آپ میں سے کوئی بھی بات نہیں کر سکتا اللہ کے فضل سے۔ یا سلیک قم فرکع رکعتین خفیفتین، یا سلیک کھڑے ہو جو رکعتیں پڑھو۔ دلیل نمبر 45 فقال صلی رکعتین تجوز فیہما،